बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रॉयल एशिया न्यूज के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। ब्यूरो चीफ हाजी जुबैरनत की रिपोर्ट के मुताबिक डीजी फूड अथॉरिटी मुदस्सर रियाज मलिक की हिदायत पर डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन सियालकोट उस्मा शहजादी की सरबराही में फूड सेफ्टी टीमों की मसालों में मिलावट करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां एक यूनिट सील कर दिया। फूड सेफ्टी टीमों ने हाजीपुरा रोड पर वाक़ मसाला जात तैयार करने वाले यूनिट पर छापा मारा। यूनिट बंद कर दिया गया। यूनिट में नाकिस सुर्ख मिर्चें और हल्दी तैयार की जा रही थी। मालकान के खिलाफ मुतलका थाने में मुकदमा दर्ज कर दिया गया। फूड सेफ्टी टीमों ने 800 किलो मिलावटी सुर्ख मिर्चें तहवील में ले ली। फूड सेफ्टी टीमों की जानिब से साबिका लिए जाने वाले तजज़ियाती नमूने नाकिस पाए जाने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। सुर्ख मिर्च और हल्दी में मसर सेहत रंग की मिलावट की जा रही थी। सुर्ख मिर्चों में मिलावट मैदे की बीमारियों का सबब बनती है। मजीद फूड सेफ्टी टीमों ने रेलवे रोड पर वाक़या मारूफ स्वीट शॉप पर छापे के दौरान स्वीट शॉप को भारी जुर्माना आयद किया। मिठाई की तैयारी में मसर सेहत ममनुआ अज्जा का इस्तेमाल किया जा रहा था। टीमों ने भारी मुकदार में मसर सेहत रंग और केमिकल मौके पर तलफ कर दिया। अवामुल नास को मयारी अशिया फराहम करने के लिए पंजाब फूड अथॉरिटी हर लम्हा मैदान अमल में है। खबर है ठट्ठा से। मुमताज समेजो की रिपोर्ट के मुताबिक जयसिंध मुहाज की जानिब से गुज़श्ता रोज ठट्ठा शहर में एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसकी क़यादत जयसिंध मुहाज जिला ठट्ठा के सदर अमजद शौरो ने की। एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए जयसिंध मुहाज के रहनुमाओं का कहना था कि जयसिंध मुहाज के मरकजी चेयरमैन रियाज चानियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस और रेंजर्स की जानिब से उनके घर पर मारे जाने वाले छापों की मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि फिलफौर उनके चेयरमैन की गिरफ्तारी के लिए मारे जाने वाले छापे रोके जाएं। सिंध के नौजवानों की जबरी गुमशुदगियां बंद की जाएं और गुम किए गए नौजवानों को रिहा किया जाए, जबकि सिंध में रहने वाले गैर कानूनी महाजरीन को सिंध बदर करके आने वाले गैर कानूनी तारकीन वतन की आमद को रोका जाए। मसूरा दिगर जयसिंध मुहाज की जानिब से एहतजाज जारी रहेगा। मुजाहरे में जयसिंध मुहाज जिला ठट्ठा के सदर अमजद शौरो, जावेद नाहियो, फरहाद चांडियो, सागर मला, मुर्तजा लाशारी, रईस कुवैजो समेत मुख्तलिफ रहनुमाओं और कारकुनान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रुख करते हैं लहड़ी का। रॉयल एशिया न्यूज के नुमाइंदे मंसूर अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक साहिबान वेलफेयर ट्रस्ट के सरपरस्त आला उबैद खान रिंद ने मीडिया से बात करते हुए कहा, सिबी के डिविजनल अस्पताल में सेहत नाम की कोई चीज नहीं, न कोई डॉक्टर और ना ही लेडी डॉक्टर है। लोग अपने मरीजों को लेकर घूम रहे हैं। लेडी डॉक्टर ना होने की वजह से बड़ी परेशानी का सामना। लोग अपने मरीजों को लेकर कोयटा का रुख करने लगे। इतने बड़े अस्पताल में लेडी डॉक्टर का ना होना महकमा सेहत के लिए सवालिया निशान है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सच बोलें तो दुश्मन हज़ारों में, ना बोलें तो मरीज़ों की लाशें उठाएं। अफसोस अफसोस, डिवीज़न सिब्बी पूरे पाकिस्तान को सुई गैस फराहम करती है। इसके बदले में हमें क्या मिलता है? खाली अस्पताल जिसमें गायनी लेडी डॉक्टर तक नहीं। क्या हम जंगली हैं? क्या हमें हक नहीं है इलाज की? कोई सहूलत अस्पताल में इलाज की नहीं है। एक गरीब औरत की डिलीवरी लेडी डॉक्टर ना होने की वजह से उसको कोयटा रेफ़र किया गया, जबकि वो इंतहाई गरीब घराने से था। उसने मजबूर होकर प्राइवेट लेडी डॉक्टर के पास गए। सूद पे पैसे लेकर उसने अपनी वाइफ जच्चा बच्चा का जान बचाया। ज़िला सिबी हेल्थ के हवाले से बिल्कुल ज़ीरो है। आप देखें, हॉस्पिटल में कोई डॉक्टर नहीं है। अगर कोई आता भी है वो इतना सिफारिश वाला है जो अपना ट्रांसफ़र वापस कोयटा करा लेता है। ज्वाइनिंग कर लेते हैं लेकिन वो ज्वाइनिंग नहीं देते। आप जब भी सेक्रेटरी ऑफिस जाएं, वहाँ डॉक्टरों की अंबार लगी हुई है, ट्रांसफ़र पोस्टिंग। क्या हम इस आवाज़ को कहाँ पहुँचाएं? हमारी कौन सुनेगी? यहाँ तो ना एमपीए साहब बोलते हैं, ना एमएनए साहब बोलते हैं, ना हमारे मोतबरीन बात करते हैं, क्योंकि गरीब से सिर्फ एक अल्लाह राज़ी है, बाकी गरीबों का यहाँ कोई नहीं है। मैं हुकूमत वक्त, कोर कमांडर साहब, वज़ीर आला बलूचिस्तान, चीफ जस्टिस से अपील करता हूँ, खुदारा बलूचिस्तान पे रहम करें, सोमोटो एक्शन लें, ताकि अभी आप देखें ट्रेनें हमारी बंद है, गरीबों की सवारी है। कितने माह हुए हैं ट्रेनें बंद हैं, रोड हमारे आए रोज़ बंद होते हैं।
تو یہ ظلم ہم پہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں پریس کانفرنس کے ذریعے ان سے اپیل کرتا ہوں، خدا را ہم مفلس اور غریب لاچار بندوں کا مدد کیا جائے. شکریہ. خبر ہے کشمور سے. ڈسٹرکٹ رپورٹر شفقت حسین کھوسو کی رپورٹ کے مطابق سیکرٹری ریڈ کرسٹ ہلال احمر پاکستان کمر وسیم اور ان کے وفد نے ڈپٹی کمشنر منور علی مٹھیانی سے ملاقات کی. ضلع کشمور میں سیلاب اور بارش سے متاثرہ علاقوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ حکومت سندھ سیلاب اور بارش سے متاثرہ علاقوں میں اپنا کام کر رہی ہے، جبکہ مختلف تنظیموں کو ریلیف کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. اس موقع پر ریڈ کرسٹ ہلال احمر پاکستان کمر وسیم نے کہا کہ جلد ہی ہلال احمر ضلع کشمور کے بارانی علاقوں میں اپنی خدمات سر انجام دے گا. اجلاس کے اختتام پر ڈپٹی کمشنر نے معزز مہمانوں کو سندھ کی ثقافت، ٹوپی اور اجرت کے تحفے کے طور پر پیش کیے. اور ادھر آئی جی جیل خانہ چوت ملک مبشر احمد خان کا کہنا ہے کہ ڈسٹرکٹ جیل حافظ آباد کو ماڈل جیل بنانے جا رہے ہیں. ڈسٹرکٹ جیل حافظ آباد میں قیدیوں کو مثبت دھارے میں لانے کے لیے متعدد پائلٹ پروجیکٹس کا آغاز کر دیا گیا. آئی جی جیل خانہ چوت ملک مبشر احمد خان کی ہدایت پر ڈسٹرکٹ جیل حافظ آباد کو ماڈل جیل بنانے کے سلسلے میں سپرنٹینڈنٹ جیل محمد ابوبکر عبداللہ کی جانب سے بہت سے شعبہ جات قائم کیے گئے جو قیدیوں کو مثبت دھارے میں اور زندگی خوشیاں لوٹانے میں اہم ثابت ہوں گے. جیل میں منشیات کے عادی افراد کے لیے حساس وارڈ کے نام سے شعبہ بنایا گیا، جس کا مقصد منشیات کے عادی قیدیوں کو منشیات سے چھٹکارا دلانا اور ان کی اچھی صحت کو یقینی بنانا ہے. ویلنگ ویئر اور انٹرنیشنل اداروں کے وضع کردہ اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے منشیات کے عادی قیدیوں کے لیے مکمل لائحہ عمل ترتیب دیا گیا، جس میں قیدیوں کے پورے دن کے شیڈول میں خوراک، ہائیجینز، ادویات، لباس، ان کو پی ٹی اور ورزش، قیدیوں کے روزانہ کی ایکٹیویٹیز کی کلاسز، اس میں یوگا کا آغاز اور دیگر بہت سی ایسی ایکٹیویٹیز کو شامل کیا گیا. اس عزم کے ساتھ کہ اپنی قانونی سزا پوری کر لینے کے بعد ان افراد کو اپنے روزگار کے حصول میں کوئی دقت پیش نہ آئے. اس سلسلے میں ہنر سکھانے کے بہت سے پروگرامز بھی جاری ہیں. وہاڑی کے منچلے نوجوان نے شادی کی منائی انوکھی سالگرہ. شادی کے 1 سال بعد دوبارہ دلہا بن کر سسرال پہنچ گیا اور دلہن کی جانب سے بارات کا پرتپاک استقبال کیا گیا. شادی کی روایتی رسمیں دوبارہ سر انجام دی گئیں. دوستوں کے شادی پر بھنگڑے اور آتش بازی بھی کی گئی. وہاڑی کے نواحی علاقہ 911W کے رہائشی ارسلان کی 1 سال قبل شادی ہوئی تھی، جس نے اپنی بیوی کی محبت میں شادی کی سالگرہ کو یادگار بنانے کے لیے بھرپور اہتمام کے ساتھ ایک مرتبہ پھر بارات لے کر دلہن کو لینے سسرال پہنچ گیا، جہاں دلہن کی جانب سے بارات کا پرتپاک استقبال کیا گیا اور باراتیوں کے لیے پرتکلف ضیافت کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر دلہے کے دوستوں کا کہنا تھا کہ اس پریشان حال دور میں جب ہر کوئی پریشان نظر آتا ہے، اپنے دوست کی خوشی کو دوبالا کرنے کے لیے اس شادی کی سالگرہ میں شریک ہوئے اور دل کھول کر انجوائے کیا، جبکہ دلہا ارسلان تو دوبارہ دلہا بن کر خوشی سے پھولا نہ سما رہا تھا. ارسلان کا کہنا ہے کہ اسے اپنی بیوی سے بے پناہ محبت ہے، اس لیے شادی کی سالگرہ کو یادگار بنایا. اس موقع پر دوستوں اور فیملی نے بھرپور ساتھ دیا. خبر شامل کرتے ہیں جلال پور پیروالا سے. جلال پور پیروالا میں سوئی نادرن گیس آفس میں تعینات سینئر سپروائزر پیرالائزڈ فٹر 4 سال سے گھر بیٹھے تنخواہ لینے لگے. سینئر سپروائزر فٹر نہ ہونے کی وجہ سے جلال پور میں ایمرجنسی سروسز، گیس پریشر، بوسیدہ لائنوں کی ریپیئرمنٹ، لیکیج کنٹرول جیسے مسائل میں بھی اضافہ ہو گیا. شہریوں کا نیا سینئر سپروائزر فٹر تعینات کرنے کا مطالبہ. سوئی نادرن گیس آفس جلال پور پیروالا کے اعلیٰ افسران کی مبینہ ساز بازی. سوئی گیس آفس میں تعینات سینئر سپروائزر فٹر ریاض حسین بھٹی اگست 2018 سے پیرالائزڈ ہونے کے باوجود 4 سال سے گھر بیٹھے سرکار سے بھاری تنخواہ لے رہا ہے. سینئر سپروائزر فٹر کے نام پر 4 سالوں میں قومی خزانے کو 1 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان پہنچا چکا ہے، جس کی وجہ سے کئی بار نشاندہی کے باوجود اس معاملے پر کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. جبکہ جلال پور سوئی گیس آفس میں سینئر سپروائزر فٹر نہ ہونے کی وجہ سے ایمرجنسی سروسز، گیس پریشر، بوسیدہ لائنوں کی ریپیئرمنٹ، لیکیج کنٹرول جیسے مسائل 4 سال سے حل نہ ہو پا رہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. شہریوں نے پیرالائزڈ سینئر سپروائزر فٹر ریاض حسین بھٹی کی فزیکل فٹنس رپورٹ کروانے اور جبری ریٹائرڈ کر کے نیا سینئر سپروائزر فٹر تعینات کرنے کا مطالبہ کیا. خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے. بیورو چیف محمد اعظم وٹو کی رپورٹ کے مطابق پاک پتن دیپال پور روڈ پر 13 SP سٹاپ پر بلرب سڑک کے رہائشیوں نے گھروں اور گٹروں کا گندا پانی سڑک پر چھوڑنا شروع کر دیا. سڑک عرصہ دراز سے پہلے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. اب گندے پانی کی وجہ سے تالاب کا منظر پیش کرنے لگی، جس کی وجہ سے روزانہ ہزاروں گاڑیوں، بسوں، ٹرکوں، کاروں اور موٹر سائیکل سوار کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. متعدد بار ایکسین ہائی وے پاک پتن کو یاد دہانی کروائی لیکن کوئی سنوائی نہ ہوئی. ڈی سی سید آصف حسین سے اپیل ہے کہ فوری طور پر سڑک پر گندے بدبودار پانی کی نکاسی کو بند کروایا جائے اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے.
शुजाबाद से अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक तर्जुमान पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान रीजन पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मुल्तान रीजन की जानिब से जनूबी पंजाब में दूसरे मरहले में सैलाब ज़दगान की इमदाद का सिलसिला जारी है। तफसीलात के मुताबिक एडिशनल IG डॉक्टर रियाज नज़ीर गाड़ा और DIG सरफराज अहमद फल्की के अहकामात की रोशनी में HP मुल्तान रीजन की जानिब से दूसरे मरहले में सैलाब मुतासरीन के लिए नकद रकम की सूरत में राजनपुर की तहसील फाजलपुर के इलाका कोटला अंदरून के सैलाबी इलाकों में नकद रकम फी खानदान 5,000 रुपए टोटल 17 लाख रुपए तकसीम किए और रिलीफ कैंप भी लगाया गया। सुपरिटेंडेंट ऑफ पेट्रोलिंग पुलिस हुमा नसीब ने इस्लाम मुतासरीन में इमदादी रकम तकसीम की। हुमा नसीब सैलाब ज़दगान की इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ अमल। मजीद कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में इंसानी खिदमत के जज्बे से हम सबको इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर काम करने की ज़रूरत है। PHP मुल्तान रीजन अपनी मदद आपके तहत तमाम वसाइल को बरोकार लाते हुए दूसरे मरहले में इमदादी रकम सैलाब मुतासरीन मुस्तकीन लोगों में तकसीम की गई। सुपरिटेंडेंट ऑफ पेट्रोलिंग पुलिस हुमा नसीब सैलाब मुतासरीन में इमदादी रकम तकसीम कर रही हैं। कोटअद्दू से मोहम्मद जावेद अमीन की रिपोर्ट के मुताबिक कोटअद्दू तहरीके बेदारी उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से वहदत उम्मत कॉन्फ्रेंस अज़-नज़र इलामा इकबाल मुनक्किद की गई, जिसका मकसद आलम इस्लाम को यकजा करना है। कॉन्फ्रेंस में तमाम मकातब फ़िक्र के उलमाए कराम ने शिरकत की। मीडिया से बात करते हुए उलमा कराम का क्या कहना था, जानते हैं इस रिपोर्ट में। उनके इस बारे में बहुत ही ज़्यादा एहतियात करते हैं, एहतमाम करते हैं वहदत के लिए। तो इस वजह से अभी आप ये देखें कि पाकिस्तान में आप किसी भी मसलक में जाकर अगर वहदत की बात करेंगे तो वो आपसे सैयद जवाद नकवी का नाम ज़रूर पूछेंगे। वो कहेंगे कि आप उनसे तो ताल्लुक़ नहीं रखते। गोया आगा साहब ने इस हवाले से एक कुरान के अमर को ज़िंदा किया और जब आगा साहब ने जामिअतुल उस्का की बुनियाद रखी तो इदारे के ज़ैली शोबाजात और इदारे से मुल्का मराकज़ के तमाम के नाम कुरानी रखे और बड़े बड़े अहले सुन्नत मुफ्ती हत्ता शेखुल हदीस हद तक उलमा जब वहाँ पे आते हैं तो उनके जुमलों से उनकी ज़बान से हम एक जुमला सुनते हैं कि वो फरमाते हैं कि हम उर्वतुल वुस्का में आकर ये नहीं महसूस करते कि शियों का मदरसा है, हम ये महसूस अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए रॉयल एशिया न्यूज़।